Hello, sir. Hello. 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 Assalamualaikum, sir. Assalamualaikum beta. How are y'all? Acha ji, let's listen. Mudassir, unmute yourself. Can you hear me? Yes, sir. Okay, that's Can you good. hear me? Yeah, I can hear beta. सर जो आपने वो ग्रुप पे असाइनमेंट सेंड की थी कि इसको सॉल्व करके आपको वो भेजना है, मैंने आंसर सही लिखा है लेकिन हाँ एक्चुअली ये है हमें कि बिल्कुल आपकी बात मैं समझ गया। असल में ये है कि बेटा असल उसमें मैंने टेस्ट को और क्योंकि वहाँ पे मैंने आंसर्स फीडबैक में दे दी है और वहाँ पे इस मसला ये है कि स्पेलिंग एरर्स है। ठीक है, इट्स ओके अगर स्पेलिंग एरर्स हैं और आपने आंसर सही लिखा है, कोई मसला नहीं। मतलब इसमें है कि आपको तो पता है और नीचे जो फीडबैक में आपको पता चल गया कि आंसर्स दोनों सही, जो आपने सही लिखा और जो फीडबैक में मौजूद है। ठीक है, डोंट वरी अबाउट दैट। और ये टेस्ट असेसमेंट टेस्ट मैंने इसलिए आप लोगों को दी ताकि थोड़ा सा एडवांस में आपको पता हो कि आप जो आज पढ़ने वाले हैं कि उससे उसमें आपने कौन कौन सी चीज़ें मतलब जो है ना यहाँ पे करनी है या पढ़नी है आज। ठीक है, एंड सभी को ये मैं एडवाइस देता हूँ कि आप क्या करें कि अपने सभी वीडियोस जो है ना वो आप ऑन रखें। ओके, सो आप अपने ये सारे वीडियोस ऑन रखें, जिन जिन के नहीं है तो वो अपने वीडियोस को ऑन कर लें। ठीक है, जल्दी करें, सारे अपने वीडियोस को ऑन रखें। हरी आप सारे बेटा वीडियोस को अपने सारे आप जो ना अपने वीडियोस को ऑन रखें। हरी आप जिनके वीडियोस अभी तक ऑन नहीं है, ठीक है, वो अपने वीडियोस को ऑन कर दें, उसके बाद हम अपनी क्लास की तरफ जाएंगे। ठीक है, तो हरी आप जिन अभी भी बहुत सारे बच्चों का है ओके, देखें बहुत सारे बच्चे हैं जिनके पास, और शो मी योर बुक्स। ठीक है, मुझे कैसे पता चलेगा कि आपके पास बुक्स अवेलेबल हैं कि नहीं। ठीक है, दैट्स गुड मुदस्सिर, आई कैन सी यू हियर, राइट। शहीर इज देयर, ओके। सो सारे अपने वीडियोस ऑन रखें। अभी मनाहिल, सुहैब, मुद है, एम आसिम है, ठीक है, रायमा, राबिया घोटो, मुबशर, बेटा सारे अपने वीडियोस ऑन कर लें। ठीक है, जल्दी करें। और ठीक है जी, अभी भी पार्टिसिपेंट्स हमें ज्वाइन कर रहे हैं, दैट्स गुड मदरसा, ओके दैट्स गुड, ओके ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम अपनी क्लास की तरफ जाते हैं। और आज आपको पता है कि वैसे एक तो मैं पहले ये आपकी स्क्रीन पे ये टेस्ट दिखा दूं, जैसे आपने आज देखा कि ये टेस्ट आपकी थी, ठीक है, राइट। तो इसमें आपने यहाँ पे सारी चीज़ें, ठीक है, जैसे आपने इनके आंसर्स के अटेम्प्ट किए, ठीक है, जैसे आपने आइडेंटिफाइड दिस पर्सनालिटी, जिसमें आपने जला क्या था, जमालुद्दीन अफगानी, एंड ये थे मौलाना मोहम्मद अली जोहर, एंड देन हु वाज बी अम्मा, एंड आपको पता है ये कौन थी, हु स्टार्टेड द वीकली मैगजीन कॉल्ड द कॉमेट। ठीक है, इसमें भी आपने आंसर सही लिखे होंगे। एंड किसकी ख्वाहिश थी कि उसको बैतुल मुक़द्दस में दफन किया जाए, यानी जेरूसलम में। उसके बाद हमारे पास है खिलाफत मूवमेंट, वो किसने जो है ना कब लॉन्च की गई थी, कौन सी ईयर से। और इसमें है कि हमारे पास जो है, ओके वेट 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 वेट, हमाद, हमाद हमाद। सो ये मैं अभी इसको हमाद को देखता हूँ जिसने अभी ये किया। ठीक है जी,
right. तमाम, आप इतने भी इमेच्योर नहीं है बेटा कि आप अभी ये चीजें करें, ठीक है। मैंने एनोटेशन के लिए इसलिए नहीं दिया कि आप राइट किया आप, ठीक है। तो लेट्स बैक, यहाँ से हम बैक जाते हैं अगेन अपनी चीज़ों की तरफ। ओके, so I'm just going to share my screen where I have just made up a PPT, PowerPoint for you people. Okay, so PowerPoint मैंने आप लोगों के लिए रखी है, ठीक है। तो उसके लिए हम जाते हैं। ओके जी, ठीक है फीचर्स। ओके, तो अभी चलें अपनी स्क्रीन की तरफ। ओके, ये है हमारे पास आगे, ठीक है। और ओके जी, okay, the first thing that we can see here, okay, right, okay, okay, जी, your slides show, okay जी। So starting with this, the chapter is 14, that is about national unity and freedom movements, right? So when we are talking about national unity and freedom movement, actually it is talking about that the whole the nation as collectively, just like the people that belonging to the different sects or they having same religion, and the freedom movement for collectively अगर बात करें तो वो सभी के ऊपर होते लागू कि चाहे किसी भी रिलीजन से ताल्लुक रखते हो, तो फ्रीडम मूवमेंट सबके लिए, ठीक है। नेशनल यूनिटी इंडिविजुअल हो सकती है पर्टेनिंग टू द रिलीजन, पर्टेनिंग टू द रेसेस, तो इस हिसाब से भी हो सकती है, ठीक है। चलें जी आगे चलते हैं। सो लेट्स चेक view of the background, so what happened in previous time. So when we are looking at this and the background, so what we see that the fall of the Mughal Empire, जब मुगल एम्पायर क्या मतलब गिरना हुआ, तबाह हुआ, मतलब खत्म हुआ, तो क्या हुआ था कि डिफीट इन द वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, मुस्लिम लॉस्ट देयर पावर एंड स्टेटस, ठीक है। तो मुसलमानों की जो ताकत थी, ठीक है, जहाँ उनका जो रुतबा था वो सारा खत्म हो चुका था, ठीक है। जब उनको वार ऑफ इंडिपेंडेंस, मतलब उन्होंने आज़ादी के लिए एक जंग लड़ने की कोशिश की थी, तो उसमें उनका सारा पावर, सारी जो उनका रुतबा था वो ख़त्म हो गया। देन व्हाट हैपेंड, उन्होंने मुसलमानों ने क्या किया था, मुसलमानों की एक और गलती थी। वो गलती क्या थी कि रिजेक्टेड द एजुकेशन दैट ब्रिटिश हैड सो बिलेटेडली सेट अप, राइट। तो उन्होंने उसको एजुकेशन को रिजेक्ट किया हुआ था, ठीक है, जो ब्रिटिश ने देर से ही वहाँ पे सेटअप की थी मगर, ठीक है। और उसके साथ साथ इसमें यह था कि मुसलमान तो क्योंकि एजुकेशन में नहीं आ रहे थे, और जो ब्रिटिश उस टाइम में, क्योंकि फॉल ऑफ मुगल एम्पायर के बाद आपको पता है कि पूरा ईस्ट इंडिया कंपनी ने सब कॉन्टिनेंट को कैप्चर किया हुआ था, तो वहाँ पे हिंदूज की मेजॉरिटी ज़्यादा थी। तो वो हिंदूज क्या कर रहे थे कि वो सारी अपॉर्चुनिटीज़ जो थी, जो सारी चांसेस थी, तो वो सारी वो एक्सेप्ट कर रहे थे, वो गेन कर रहे थे, उन्होंने सारी ले ली थी, और एजुकेशन को उन्होंने एक्सेप्ट किया था, ठीक है। और उन्होंने सारी जो पोजीशन और पावर था, यानी हिंदूज ने उनके ऊपर वो जो ना सुपीरियरिटी रखते थे, ठीक है। और उसके साथ साथ जो इंडस्ट्री या सिविल सर्विसेज थी, वो सारा उन्होंने अच्छे तरीके से उसके ग्रैब कर लिया था। मुसलमानों ने, क्योंकि ऑलरेडी वो उन्होंने सारा कुछ ब्रिटिश ने जो ऑफर मुसलमानों को कर रहे थे, तो वो सारा उन्होंने रिजेक्ट किया हुआ था, ठीक है जी।
آگے چلتے ہیں. آگے کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ لیڈرز تھے, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ کوئی بھی, لیٹ سپوز ادھر میں ہوں, آپ کو بتا رہا ہوں, آئی ایم جسٹ ٹیلنگ ہیئر اباؤٹ دا ہسٹری دیٹ آئی ایم لیڈنگ یو ٹورڈس دا ہسٹری, کے مطلب ہسٹری میں کیا کیا ہوا تھا. اس طرح ہی ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جو ہے ہمیں لیڈرز چاہیے ہوتے ہیں کہ ہمیں بتائیں ہمارے رائٹس کے بارے میں, ہمیں لیڈ کریں, ہمیں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے. تو اس لیے ہمارے پاس کچھ ایسے جو ہے نا, اب ہمارے پاس اس طرح کے کچھ ایسے مسلم لیڈرز تھے جس بہت انلائٹڈ مسلم تھے, جس لائک ہمارے پاس سید احمد خان, ٹھیک ہے, علی بردرس, مولانا محمد علی جوہر, مولانا شوکت علی جوہر. سو یہ دونوں علی بردرس تھے, ٹھیک ہے. وہ اس کے ساتھ ساتھ علامہ اقبال, جنہوں نے یہ ریئلائز کیا کہ نہیں ابھی جو سچویشن تو ورسٹ ہیں, تو ان کو بہتر کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے کہ سچویشن کو ہم تبدیل کریں, مسلمانوں کے لیے کوئی مثبت چیز لے کر آئیں, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کیا ہوا, دیز لیڈرس انہوں نے contributed to the awakening of the Muslims internationally and in giving back to them their sense of pride and purpose, ٹھیک ہے. تو جو ایک ہمارے پاس انٹرنیشنلی ان کو مسلمانوں کو اجاگر کیا, ان کو بتایا, ٹھیک ہے. انہوں جو ہمارے اوپر ہم نے یہ ساری پڑھ چکے ہیں کہ ان کی کنٹریبیوشن بہت زیادہ تھی, ٹھیک ہے, مسلمانوں کی, ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے پاس کیا تھی کہ اب ان مسلمانوں جو یہ تھے, یہ سارے مسلمان جو نا ہمیں بتا رہے تھے, ٹھیک ہے, رائٹ. اس طرح اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھیں تو دیز لیڈرس کنٹریبیوٹیڈ ٹو دا اویکننگ. اب انہوں نے کیا کیا تھا کہ مسلمانوں کی اجاگری کے لیے بھی کام کیا تھا, کہ مسلمانوں کو اجاگر کریں, ان کی پرائڈ اور ان کا پرپس بتائیں کہ ان کا پرپس کیا ہے بھائی, why they are here, ٹھیک ہے, وہ کیوں اتنا مطلب اسٹرگل کر رہے ہیں اور کیوں جو ہے نا دبے ہوئے رہتے ہیں, ٹھیک ہے, کیوں وہ چیزوں کو انکار کرتے ہیں, ٹھیک ہے. آگے چلتے ہیں. why so next slide. ہاں, سو ہمارے پاس نیکسٹ ہے, ہمارے پاس ہے دیٹ از ایکچولی دیٹ جمال الدین افغانی, ٹھیک ہے. جمال الدین افغانی کے بارے میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جمال الدین افغانی ایکچولی یہ بھی ون آف دا مسلم لیڈر تھے, اور ان کی کنٹریبیوشن کیا تھی وہ آج ہم تھوڑی سی پڑھیں گے, ٹھیک ہے. اور یہ تعلق کہاں سے رکھتے تھے, ان کی پیدائش کہاں پر ہوئی تھی, رائٹ. اب when we are talking about the Jamaluddin Afghani, so اس کی جو پیدائش ہے وہ ہے from the 1838 to the 1997, مطلب 1838 سے پیدائش ان کی اور 97 میں ان کی جو ہے نا ڈیتھ ہے. اب یہ کہاں پہ پیدائش ہوئے ان کی پیدائش ہوئی, so he actually born in the he actually born okay, so okay, right. سو ہمارے پاس کیا تھا کہ انہوں نے کیا کیا تھا, he traveled through the the Muslim world and Europe, right. تو یہ کیا تھا کہ مطلب ایک تو مسلمان کی جو بھی مسلم کنٹریز تھے وہاں پہ انہوں نے جو ہے نا آلموسٹ وہ ٹریول کیا ہوا تھا, اور یورپ بھی گئے تھے, ٹھیک ہے. مطلب جو بھی ہمارے پاس آل اراؤنڈ دا ورلڈ ہمارے پاس, مطلب اسپیشلی 3 کانٹیننٹس میں ہمارے پاس مسلم کنٹریز ملتے ہیں. ایک ہی کنٹری ہے دیٹ از البانیا, which is located in Albania, right.
ٹھیک ہے. البانیا از اونلی دا کنٹری وچ از لوکیٹڈ ان یورپ, اینڈ اگر بات کریں باقی جو مسلم کنٹریز آر لوکیٹڈ ان 2 continents, right, in Iran, in Asia and Africa, right? And so actually when we are looking at Jamaluddin Afghani, وہ کیا تھے, ایک مین آف لبرل اینڈ پروگریسو ویوز, مطلب ان کی سوچ اعلیٰ تھی, تو وہ لبرل تھے ہر طرح سے, کہ مطلب آزاد خیال پسند تھے, وہ آگے کی سوچ رکھنے والے تھے, کہ ترقی پسند ایک سوچ رکھنے والے بندے تھے, ٹھیک ہے. اور افغانی یہ جو مطلب جمال الدین افغانی, سو ہی یوز ٹو بلیو ان دس کہ مسلم ورلڈ مسٹ ماڈرنائز امید دا چیلنجز آف دا ویسٹ, کہ مطلب مسلم ورلڈ کو اب ماڈرنائز ہونا چاہیے, کہ کیونکہ جو چیلنجز ویسٹ ہیں ان سے مل رہی تھی ایجوکیشن میں, فیکٹریز میں, انڈسٹریز میں, کسی بھی فیلڈ میں ان کے پاس جو چیلنجز وہاں سے آ رہی تھی, تو ان کو ایڈاپٹ کرنا چاہیے تھا, یا اس طرح خود کو ماڈرنائز کرنا چاہیے تھا مسلمانوں کو, ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تو اس نے فردر کیا کہا تھا کہ مسلمانوں کو ٹیکنالوجی, اس ٹائم میں جو اویلیبل ٹیکنالوجی تھی, تو اس ٹائم کی ٹیکنالوجی کو ان کو اڈاپٹ کرنا چاہیے تھا, ان کو سیکھنا چاہیے تھا کہ نیو ٹیکنالوجی, سائنس, کیونکہ اس کی طرف زیادہ مسلمانوں کو جانا چاہیے. کہ اگر یورپ کے ساتھ یا ویسٹ جو بھی تھی کنٹریز, ان کے ساتھ اگر کمپیٹ کرنا ہے, تو ان کو ایٹ لیسٹ اپنے بیٹر فیوچر کے لیے ٹیکنالوجی کو سیکھنا پڑے گا, سائنس کو سیکھنا پڑے گا, ان کے اوپر کام کرنا پڑے گا. ایسا نہیں کہ بس ہم پاس کو دیکھتے رہیں کہ ہمارا پاس اچھا تھا, ایسے تھے ہم, ویسے تھے, نہیں, پاس کو چھوڑیں, اب پریزنٹلی کیا ہو رہا ہے آپ کو وہ کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. تو he suggested the Muslims to use new technology, work on the science and look forward to a better future, right, بجائے کہ وہ اپنی پاس کو دیکھ رہے ہیں کہ ہم اتنے اچھے تھے, right. اوکے جی. اب ہمارے پاس دوسرا ہے, دیٹ از محمد عبد. محمد عبد ایکچولی وین وی آر لوکنگ ایٹ دس, اچھا اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ہے, اس کے بارے میں انفارمیشن ہم تھوڑی سی وہ پڑھنا چاہیں گے. اوکے جی. Okay, right. So he believed in the pan-Islamism. What that is actually, that is about the uniting all the Muslims into single community. کہ مسلمانوں کو جمع کرنا, ٹھیک ہے, سارے مسلمان اکٹھا ہوں, وہ الگ الگ نہیں رہے, ٹھیک ہے. So he believed in the pan-Islamism. So Jamal Din Afghani was a person who just suggested to be, that a single community, right, as a ummah, as a collective Muslims living in all around the world. اس کے بعد اس نے کیا کیا تھا کہ he even strongly talked about in favor of ijtihad, right. And ijtihad کیا ہے, کوئی بتائے گا مجھے. Let's listen from you that what is the ijtihad. So raise your hand, let's listen from you that what is the ijtihad. کون ہے بتائے گا. اوکے, سعد اللہ. اوکے سعد اللہ. سر جی جی, واٹ از سر اجتہاد. آپ کی آواز بہت سلو ہے, بہت. اچھا, اجتہاد کیا ہے, کچھ پتہ ہے. جی سر. اجتہاد کیا ہے, واٹ از اجتہاد. سر کس کے بارے میں. اجتہاد, کین یو سی ہیئر دس. سر آپ کی آواز ہی نہیں آ رہی. نہیں سر, کہہ رہا ہوں کہ اجتہاد کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ اجتہاد کیا ہے, واٹ از اجتہاد. دس ون, اوکے, کین یو سی ہیئر.
Sir, ijtihad. Yeah. Ijtihad. Yeah, this one. What is ijtihad? जो सर अभी ये सर एक बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग फेवर था इन मुस्लिम थॉट. मैं इज्तिहाद के बारे में पूछ रहा हूँ कि इज्तिहाद के बारे में क्या है. इस्लामिक लॉ था. इस्लामिक लॉ था, उसमें क्या किया जाता है? सर शायद से मुआहिदा. Okay, open the page number 66 and go to the info box and find there what is ijtihad, right? Okay, is there anyone want to tell something about ijtihad? Okay, let's go to the Muhammad Awais. Okay, Awais beta. सर इज्तिहाद के बारे में सर ये है कि Hmm. सर ये solve by responding a problem for each example is found in Quran और सुन्ना. Right. अगर कुरान और सुन्ना में मैं बताऊं? ओके, अवेश बताएं. सर इज्तिहाद मींस के जो कुरान शरीफ है और सुन्नत में कोई मतलब कोई मतलब एग्जांपल, ये दोनों एक ही चीज है और ये रीजन के प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है. ठीक है. ओके जी, सो इसको इज्तिहाद एक्चुअली ये है कि जिसमें मतलब कुरान और सुन्ना में जो आपकी प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, वो अगर नहीं प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन कुरान और सुन्ना में नहीं मिल रहे तो आप इज्तिहाद, यानी आपने क्या करना है कि इज्तिहाद इसलिए किया रखा जाता है जिसमें आप अपनी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन निकालते हो, ठीक है, जिसमें आप अपनी रीजनिंग देते हो कि नहीं ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, ठीक है. तो इसमें बहुत सारे जो उलमा बैठकर वो इसके ऊपर सॉल्यूशन का हल निकालते हैं. हाँ, पहले देखते हैं कि कुरान में उसका सॉल्यूशन किसी मसले का हल है या किसी सुन्ना में उसका मसले का हल मिल रहा है. अगर कुरान और सुन्ना में उस मसले का हल नहीं मिल रहा तो वो एक्चुअली क्या कहा जाता है, मतलब उसमें उलमा को बिठाकर उनसे वो रीजनिंग ली जाती है, वो फिर उसके ऊपर वो फाइनल एक कंक्लूजन देते हैं, ठीक है. ओके, उसके बाद है हमारे पास एक इट्स काइंड ऑफ इस्लामिक लॉ भी कह सकते हैं हम, जिसमें हम इंटरप्रिटेशन करते हैं चीज़ों की, अपनी मुस्लिम थॉट्स की के बारे में. अच्छा, उसके साथ हमारे पास है, इसने सपोर्ट किया था, सपोर्टेड पार्लियामेंट्री स्टाइल ऑफ गवर्नमेंट, क्योंकि पहले बादशाहत हुआ करती थी या खिलाफत हुआ करती थी. उसने कहा कि चलें जी कि हम एक न्यू चीज़ लेकर आते हैं, दैट वाज द पार्लियामेंट्री स्टाइल ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है, जिसमें आम लोगों को मतलब उनको एक आवाज़ मिलेगी और वो क्या होगा कि जो पावर लिमिटेड थी किंग्स एंड रूलर्स की, वो थोड़ी सी मतलब कॉमन लोगों तक भी पहुंचेगी, उसमें भी कॉमन लोग जो है ना पार्टिसिपेट कर सकेंगे. Not only just kings and rulers, but common people can participate in it. And इसने उसके साथ साथ क्या किया था कि calls for the national independence, and you know that made him popular with the younger and educated Muslims. जब इसने नेशनल इंडिपेंडेंस की बात की कि पूरी एक कौम को मतलब इंडिपेंडेंस मिले या नेशनल इंडिपेंडेंस हो सभी को, और इसी की वजह से इसी इसकी जो स्लोगन था, तो इसकी वजह से इसको पॉपुलर बना दिया था या फेमस बना दिया था. जो यंगर एजुकेटेड मुस्लिम थे, पढ़े लिखे नौजवान मुसलमान थे. और बहरहाल उसके बाद इसकी जो रेवोल्यूशनरी आइडियाज थे, वो जो ऑर्थोडॉक्स पीपल थे, मतलब बहुत कट्टर थे कि नहीं पार्लियामेंट्री मतलब कोई गवर्नमेंट स्टाइल नहीं हो, मतलब उसके साथ साथ कोई मतलब वो चाहते थे कि जस्ट ओनली उनकी सुनी जाए, ठीक है, ऐसा कुछ भी ना हो, आम लोगों तक कोई कानून ना पहुंचे या आम लोग पार्टिसिपेट ना कर पाए गवर्नमेंट में, ठीक है, इस तरह. उसके साथ साथ आगे चलते हैं. हमारे पास है मोहम्मद अब्दू, एंड व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट मोहम्मद अब्दू, actually he took birth in 1849 and he died in 1905, right? 1849 में और 1905 में ये मतलब फोर्थ हो गए थे. और when we are talking about this influential personality, and he was keeping the same revolutionary ideas, you know, as the Jamaluddin Afghani used to keep.
So you know that his the revolutionary ideas also made him a leading Muslim figure, کہ بہت ایک مسلم فگر اصل میں بن گئی تھی اور اچھی خاصی طاقت رکھنے والا تھا یہ بندہ. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کریں تو یہ کون تھے ایکچولی، اگر بات کریں تو یہ ایجپشین اسکالر تھے اینڈ یہ بہت متاثر ہوئے تھے جمال الدین افغانی سے. ٹھیک ہے. اور محمد عبدہ ان کی جو ملاقات ہوئی تھی جمال الدین سے، وہ ہوئی تھی کہاں پر؟ پیرس میں. ٹھیک ہے. پیرس میں ان کی جو نا ہوئی تھی. اور جو محمد عبدہ تھے وہ کیا تھے؟ ہی واز ایز اے اسٹوڈنٹ. ٹھیک ہے. And when we are talking about Muhammad Abdu, so he believed that the Quran was immutable in its laws. The social aspects of the Muslim life needed to be reviewed. Right? مسلمانوں کی social life کو ریویو کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اور جو قرآن ہے وہ immutable ہے اپنے ان laws میں. ٹھیک ہے. And this can be described as اجتہاد. اور اس نے بھی محمد جمال الدین کی طرح ہی اجتہاد کے اوپر بات کی تھی. Is to solve by reasoning a problem for which no example is found in the Quran and Sunnah. ٹھیک ہے. already ہم پڑھ چکے ہیں اس کے بارے میں. And then we have اس کے بارے میں بات کریں. Right. So اوکے جی. سو یہ کیا کرتے تھے؟ سو یہ بھی اپنی آئیڈیاز میں پروگریسو تھے جسے جمال الدین پروگریسو تھے. ٹھیک ہے. مطلب ان دونوں کی سوچ جو ہے نا، جمال الدین اور محمد عبدو کی سوچ سیم ہی تھی، مطلب پروگریسو تھی. اور اگر ہم بات کریں ان کی، سو محمد عبدو ہی بلیوڈ ان دی امپورٹنس آف ایجوکیشن فار مسلمس ٹو موو فارورڈ. اگر مسلمانوں کو آگے بڑھنا ہے تو ان کو اپنی تعلیم کے اوپر فوکس کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اینڈ بسائڈلی اگر ہم بات کریں آگے تو اسٹرانگلی سپورٹیڈ دا رائٹ آف مسلمس. ٹھیک ہے. اور یہ واحد بندے تھے جنہوں نے مسلم ویمن مطلب عورتوں کی ایجوکیشن کے حوالے سے انہوں نے بات کی تھی. اور انہوں نے اپنی ہی جہاں پہ یہ پڑھ رہے تھے خود وہاں پہ اسپیشل ارینجمنٹ کی ہوئی تھی عورتوں کے لیے کہ ان کو اچھی طریقے سے وہ ان کو حق حاصل ہو کہ وہ مسلم ویمن بھی جو ہے نا ایجوکیشن حاصل کریں. ٹھیک ہے. سو ہی ٹاکڈ اباؤٹ دا فار دا رائٹ آف دا مسلم ویمن ٹو بی ایجوکیٹڈ. ٹھیک ہے. ان کو ایجوکیٹ کیا جائے. اس کے بعد اگر بات کریں تو یہ ایک گرانڈ مفتی بن گئے تھے اینڈ ایکچولی ہی گرانڈ مفتی اینڈ اے ممبر آف دا سپریم کاؤنسل آف الازہر یونیورسٹی وچ از ان دا کائرو. کائرو کہاں پہ؟ یہ ایجپٹ کا کیپٹل ہے کائرو. اور الازہر از دا یونیورسٹی آف ایجپٹ. رائٹ. ایجپٹ آپ کا پتہ ہے کہ ایجپٹ از لوکیٹڈ ان دا African continent, it's north, right? And when we have already talked about that, Muhammad Abdu died in Egypt in 1905, right? 1905 میں یہ اور وفات پا چکے تھے. چلیں جی, let's move to the next one, next figure. That is actually the Maulana Muhammad Ali Johar. And when we are talking about this figure, so he took birth in 1878 and he died in 1931. Okay ji. So let's talk about this great personality. So he was actually a writer and a courageous journalist. جو لیکھک مطلب جرنلسٹ آپ کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے، جو مختلف اخبارات میں لکھتے رہتے ہیں، نیوز پیپرز میں لکھتے ہیں. ٹھیک ہے. میگزینس میں لکھتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اچھی یہ خاصے اور دلیر جرنلسٹ تھے. ٹھیک ہے. اور جب بات کریں ان کی تو when he published a comrade magazine just before the war of the World War I, which took place in 1914 to 1918. تو 1914 سے لے کر 1918 تک جنگ، جب ورلڈ وار جنگ اس کے درمیان ہی یا اس سے ٹھیک ہے اس کے درمیان ہی یا اس کے جسٹ بیفور اٹ، ٹھیک ہے اس سے تھوڑا سا پہلے انہوں نے کیا کیا تھا کہ انہوں نے ایک کامریڈ میگزین نکالی تھی جو مسلمانوں کو سیاسی طور مطلب جو سیاست ہے نا
سیاست کے تو ان کو اجاگر کیا جائے کہ پولیٹیکلی ان کو اویئر کیا جائے کہ مسلمان بھی سیاست میں بھی پارٹیسپیٹ کریں. ایسا نہیں کہ بس وہ سائڈ پہ ہی رہیں, ریلیجن پہ ہی رہیں, نہیں, ان کو بھی پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے کہ سیاست میں جس طرح دوسرے کر رہے تھے. ٹھیک ہے جی, آگے کہہ رہے ہیں کہ 1915 he published an article. ٹھیک ہے, انہوں نے کیا کیا تھا, 1915 میں ایک آرٹیکل پبلش کیا تھا جس کا ٹائٹل انہوں نے دیا تھا The Turks were to right to fight the British. کہ جو ٹرکس ہیں, ترک ہیں, ان ترکوں کو حق حاصل ہے کہ وہ برٹش سے لڑیں. ٹھیک ہے, 1915 میں یہ آرٹیکل انہوں نے پبلش کیا تھا. اینڈ بات کریں تو ریلیٹڈلی یہ آرٹیکل ایکچولی ہارم لیس تھا, اس میں کوئی نقصان نہیں تھا برٹش کو, بٹ دا برٹش بہت مطلب وہ جو ہے نا ڈر گئی تھی, اور اس کی وجہ سے مولانا محمد علی جوہر کو انہوں نے جیل میں ڈال دیا تھا. سو دے میڈ ہم imprisoned, right? And کیا تھا کہ British were also afraid that the Muslim soldiers fighting for them in the Middle East would object to fighting fellow Muslims. کہ جو برٹش دیکھیں نا, اب مسلمان جو مڈل ایسٹ میں لڑ رہے تھے برٹش کے لیے, وہ کہیں اس طرح نہ ہو کہ مطلب ان کے اگینسٹ مطلب لڑنے سے وہ جو ہے نا جواب دیتے ہیں کہ ہم نہیں لڑیں گے اپنے مسلمانوں کے ساتھ ہی. ٹھیک ہے, کیونکہ پہلے مسلمان تھے جو برٹش کے لیے لڑ رہے تھے. ٹھیک ہے, then we have another thing to talk about. So it is اب یہ کیا تھا کہ برٹش کی طرف, برٹش کے جو آفیسر ان کی انکمپیٹنس تھی. ٹھیک ہے, کہ انڈین مطلب برٹش آفیسرس ان کی انکمپیٹنس تھی, جس کی وجہ سے انڈین آرمی جس میں مسلمان اور ہندوز تھے, ٹھیک ہے, اور دوسرے مذاہب کے لوگ کیا کر رہے تھے, they were used to fight. اب کیا تھے کہ وہ سفر ٹیریبل لاسز, مطلب انہوں نے نقصان اٹھایا ترکوں کے خلاف, جو ایک جنگ تھی جو آج کل جو ہے نا عراق میں ایریا وہ واقع ہے. ٹھیک ہے, اب وہ بیٹل کیا ہے, بیٹل ان دا بیٹل آف کٹ, KUT کٹ. تو یہ بیٹل تھی جس میں اراؤنڈ 6000 سولجرس, ٹھیک ہے, اس میں کچھ مسلمان بھی تھے. ٹھیک ہے, ان کو کیپچر کیا تھا ترکوں نے. ٹھیک ہے, اس کے ساتھ ساتھ جو only 1000 survived the brutal treatment given by their captors. مطلب جو ترک ان کے کیپٹر سے, کیونکہ ان کو انہوں نے بندی بنایا ہوا تھا, تو 1000 انہوں نے اتنی خطرناک بروٹل مطلب بہت شدید یا تشدد بھری جو ہے نا ٹریٹمنٹ وہ برداشت کر پائے تھے 1000 لوگ. ٹھیک ہے, اور مولانا محمد جوہر کی بات کریں تو ان کو, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے ایک آرٹیکل نکالا تھا جس میں ترکوں کو انہوں نے کہا کہ ترکوں کو حق حاصل ہے کہ وہ برٹش کے ساتھ لڑیں, اس کی وجہ سے برٹش نے ان کو کیپچر کیا تھا, امپرزن کیا جیل میں. تو ان کو ریلیز کیا گیا تھا 1919 after the 4 years, right? پھر سے انہوں نے کیا کیا کہ جیسے آزاد ہوئے, انہوں نے ایک نیو میگزین نکالی اردو میں, اس کی نام تھا ہمدرد. ٹھیک ہے, اور اس نے اگین مسلمانوں کو ایک پولیٹیکل ایجوکیشن دینا شروع کر دی, کہ ان کو سیاسی جو ہے نا تعلیم دینا شروع کر دی. ٹھیک ہے, اور ساتھ میں انہوں نے کیا کیا تھا, سپورٹڈ دا خلافت موومنٹ. ٹھیک ہے, اب خلافت موومنٹ کب لانچ کی تھی, کس نے کی تھی, کس کے خلاف تھی, ٹھیک ہے, اس کے اوپر بھی آئیں گے. ٹھیک ہے, اور خلافت موومنٹ کا مطلب مقصد کیا تھا کہ which hoped that some peaceful agreement could be reached between Muslim and Hindus. خلافت موومنٹ میں مسلمان اور ہندوز کے درمیان ایک پیس ایگریمنٹ بنا رہے یا وہ کسی اس کے نتیجے پہ پہنچے. ٹھیک ہے, خلافت موومنٹ ایکچولی اسٹارٹیڈ فرام دا 1919 ٹو دا 1924. 1919 اور 1924 کے درمیان ہی یہ خلافت موومنٹ چلی تھی, اور یہ ساؤتھ ایشیا کے مسلمانوں نے ہی جو ہے نا چلائی تھی ٹو انفلوئنس دا برٹش گورنمنٹ. ٹھیک ہے, تاکہ مطلب اوٹامن امپائر کو وہ کیا کر سکیں, پروٹیکٹ کر سکیں برٹش گورنمنٹ سے. ٹھیک ہے, آفٹر دا ورلڈ وار 1. اور اس کے ساتھ ساتھ جو کیلف کی جو پوزیشن تھی, کہ کیونکہ کیلف جو خلیفہ تھا, اس خلیفے کی جو قوت تھی, پوزیشن تھی, وہ ختم ہو چکی تھی. پھر اس کو ریسٹور کرنے کے لیے ہی یہ خلافت موومنٹ چلائی گئی تھی. چلیں جی آگے چلتے ہیں کہ اب 1930 میں جو ہے نا پہلی راؤنڈ ٹیبل کانفرنس مولانا محمد جوہر نے
अटेंड की थी लंदन में. किसके साथ की थी? वो की थी मिस्टर जिन्ना से. ठीक है. अब उसी टाइम जो मौलाना मोहम्मद अली जौहर जो है ना, वो खुद एक बहुत शदीद बीमार थे और ये भी उसी साल में मर गए, मतलब फॉलोइंग ईयर्स में ही डाइड हो गए. ठीक है. वो लंदन में ही इनका वफात पा चुके थे. और अगर बात करें तो ये इन्होंने अपनी बीमारी के दरमियान इन्होंने एक ख्वाहिश दिखाई थी कि मुझे बैतुल मुक़द्दस में दफनाया जाए, यानी यरूशलेम में. ठीक है. यरूशलेम में उनको दफनाया जाए. और क्योंकि ये चाहते थे कि वो ऐसी मुल्क में ना लौट पाए जो एक गुलाम मुल्क है, मतलब वो गुलाम मुल्क में दफनाना अपने आप को पसंद नहीं कर रहे थे कि मैं वहाँ पे दफन ना हूँ जो ऑलरेडी एक गुलाम है. सो ही बैरिड देयर अकॉर्डिंग, जैसा इनकी ख्वाहिश थी उसके मुताबिक इनको दफनाया गया. एंड उसके बाद अगर बात करें जो है ना, अब कोई भी जो डिस्कशन होगी अली ब्रदर्स की वो इनकम्प्लीट होगी अगर हम BMR को BMR का जिक्र ना करें, क्योंकि BMR ही वो वाहिद औरत थी जिन्होंने अपने इन बेटों को अच्छी खासी मतलब परवरिश की थी. और अगर बात करें तो BMR एक्चुअली वाज रिस्पांसिबल फॉर ट्रेनिंग द अली ब्रदर्स के, उनको वो उन्होंने ट्रेन किया था. और उसके साथ साथ कहें तो ये खुद भी पॉलिटिक्स में BMR एक्टिव थी. और शी वाज आल्सो पोइटेस, मतलब वो खुद एक शायरा थी कि वो खुद शायरी करती थी. ठीक है. अब नेक्स्ट वी हैव अल्लामा इकबाल. He took birth in 1877 and he died in 1938. So when we are talking about this personality, so he was actually the great poet and the philosopher. अब further अगर हम बात करें इसकी तो ये brilliant scholar and philosophy के साथ साथ लॉ भी इंग्लैंड में ही स्टडी कर रहे थे. ठीक है. इंग्लैंड, फिर उसके बाद जर्मनी गए. ठीक है. फिलोसफी और लॉ को स्टडी करने के लिए. फिर जब वो वापस आए इंडिया में तो उन्होंने लॉ को प्रैक्टिस किया और साथ साथ वो एक बड़े उर्दू के शायर भी बन गए उस टाइम में, जो इनकी उन टाइम में एज थी, मतलब उस पीरियड में जिस टाइम में ये खुद थे. अब इनकी जो मतलब सोच थी, पुटिंग फॉरवर्ड हिज रिलीजियस, मतलब इसके जो मजहब और सियासत के हवाले से जो आइडियाज थे, ठीक है, ख्याल आते, वो एक्चुअली इनकी पोइट्री से ही वो निकल रहे थे. तो मतलब उस पोइट्री से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अब जो इनकी पोइट्री ज़्यादातर लिखी गई है वो पर्शियन में, और वो सारी जो मुस्लिम वर्ल्ड में समझी जाती है, क्योंकि उस टाइम पर्शियन जो पॉपुलर लैंग्वेज थी. ठीक है. एंड अगर बात करें हम as early as 1910, अल्लामा इकबाल thought that the Muslim world should be united. तो 1910 में इनका ख्याल था कि मुस्लिम वर्ल्ड जो है ना यूनाइट हो. तो हम पहले जो हम पढ़ चुके हैं जमालुद्दीन अफगानी को, जो है ना मोहम्मद अब्दुल को, उसके साथ मौलाना मोहम्मद अली जौहर को, उनके सारे ख्यालात थे कि मुस्लिम जो है ना वो यूनाइट हो जाएं. ठीक है. वो सारे यूनाइट हो जाएं. अगर हम बात करें इनके बारे में तो his poems pointed the glory of Islam. मतलब वो इसके जो पोएम थे पहले इस्लाम के बारे में सुना रहे थे कि हमारे पास पहले इस्लाम कितना अच्छा था पास में, और उसके साथ साथ उसी वक्त में जो उस टाइम में जिस टाइम अल्लामा इकबाल खुद थे कि उस टाइम क्या हालत थी. ठीक है. तो वो मिजरेबल स्टेट भी वो बता रहे थे उस टाइम की जिस टाइम में वो खुद रहते थे. ठीक है. अगर हम बात करें आगे कि सो ही आल्सो कॉल्ड फॉर द रिफॉर्म. अब इस तरह बाकी जो मुस्लिम स्कॉलर्स थे उसी तरह इन्होंने रिफॉर्म की बात की थी. तो ये कह रहा है कि मतलब अल्लामा इकबाल कह रहे हैं कि मतलब वो टू बी गुड मुस्लिम नॉट जस्ट टू सिट थिंकिंग एंड मेडिटेटिंग अबाउट द रिलीजन, but to be active and to do something positive about it. मतलब ये नहीं कि मतलब आप एक जगह बैठ के सोचें और गौर फिक्र करें मजहब के बारे में, नहीं, बल्कि आपको एक्टिव होना पड़ेगा, आपको पॉजिटिव रोल प्ले करना पड़ेगा, आपको कोई चीज़ पॉजिटिवली करनी पड़ेगी. ठीक है. ऐसा नहीं मतलब आपने बस बैठ के सोचा इस्लाम के लिए मजहब के, दैट्स नॉट इनफ. ठीक है. अच्छा मुसलमान होने के लिए ये ज़रूरी नहीं कि उससे आपको पॉजिटिव और एक्टिव रोल प्ले करना पड़ेगा, कोई पॉजिटिव चीज़ करनी पड़ेगी. ठीक है. आगे बात करें एंड तो इन्होंने मुस्लिम लीग ज्वाइन की थी 1927 में,
اور اس ٹائم جب انہوں نے مسلم لیگ کو جوائن کیا تھا سو ایٹ دیٹ ٹائم اونلی 1330 ممبرس 1330 ممبرس موجود تھے. ٹھیک ہے, تو مسلم لیگ میں اتنے تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں تو یہ چیئرمین بنے تھے, چیئرمین آف دا اینوئل میٹنگ ایٹ الہ آباد. اینڈ الہ آباد کا جو خطبہ انہوں نے دیا تھا